नाजरीन करام, खाने के फ़ौरन बाद कभी पानी मत पिएं। रात का खाना 8 बजे तक ज़रूर खा लिया करें। देसी अंडे की सिर्फ सफ़ेदी दूध में शामिल करके पी लिया करें। प्लास्टिक के कप में चाय कभी ना पिएं। अगर आप चाहते हैं कि आप हमेशा चुस्त रहें तो कभी भी खाना पेट भर कर ना खाएं। सब्ज़ रंग के और लाल रंग के सेब को सूंघो, वज़न में कमी आएगी। अगर दांत में दर्द होना शुरू हो जाए तो किसी भी मोटे कपड़े को गर्म कर लें इस्त्री के साथ और फिर गर्म कपड़े को मुतासिरा जगह पर आहिस्ता आहिस्ता टकोर करें। दर्द दूर हो जाएगा। जिनको भूख ना लगने का मसला हो वो पुदीने के चंद पत्ते चबा कर खा लें, भूख लगना शुरू हो जाएगी। जुकाम से हमेशा के लिए निजात चाहते हैं तो थोड़ा सा गुड़ आग के अंदर डाल लें, फिर उसकी भांप लें, जुकाम दूर हो जाएगा। अगर पाँव की एड़ियां फट जाएं तो मोमबत्ती की जलती हुई मोम लेकर एड़ियों पर लगा लें, एड़ियां बिल्कुल ठीक हो जाएंगी। खून की कमी से बचने के लिए माल्टे का जूस निकाल कर पी लिया करें। पेट में गैस और दिल की धड़कन तेज को रोकने के लिए खुशक धनिया और सौंफ एक एक चटांक साफ करके पीस लें। इसमें 1.5 चटांक शक्कर शामिल करें। सुबह शाम एक एक चम्मच खाएं। नाजरीन, ऐसे लोग जो कमज़ोर हों और वो मोटे होना चाहें तो वो रोज़ाना 3 खजूरें दूध के साथ खा लें और दूध में रोटी डुबोकर खा लिया करें। वो चंद दिनों में मोटे हो जाएंगे। रात को अगर सोन हलवा खाया जाए तो इससे कब्ज़ हो जाती है। शकरकंदी खा लिया करो, सर के बाल काले होंगे। रोटी को खाते वक्त छोटे छोटे लुकमे खाओ, कभी हाजमा खराब नहीं होगा। गंदम की चीज़ें कम खाओ और फल का ज़्यादा इस्तेमाल करो, सफ़ेद और सुर्ख हो जाओगे। अदरक का उबला हुआ पानी पीने से सर के बाल सफ़ेद नहीं होंगे। अगर सुबह के वक्त आपको अजान सुनाई ना दे तो जान लो कि अल्लाह करीम आपसे नाराज़ है। पानी पीने के कुछ देर बाद तक अगर आपको पेशाब ना आए तो मसाने में गर्मी है। रोटी को दूध में डुबोकर खाओगे तो अंदरूनी बीमारियां दूर हो जाएंगी। नाश्ते के बाद पानी पीना मोटापा ले आता है। छोटे बच्चे को नहार मुंह शहद चटाओगे तो बच्चा तंदुरुस्त होता चला जाएगा। उबले हुए चावल अक्सर खा लेने से मोटापा जल्दी नहीं आता। जिनको भूख न लगती हो वो निहार मुंह माल्टा खा लें, भूख लगना शुरू हो जाएगी। आम के छिलके खा लेने से बांझपन की बीमारी से निजात मिलती है। निहार मुंह गंडेरियां चूस लिया करो, इससे आपका दिल मजबूत रहेगा। जिनको सांस के फूलने का मसला हो वो आड़ू का फल खाएं, ये बीमारी दूर हो जाएगी। टेक लगाकर खाना खाने से बीमारियां आती हैं। गर्म पानी पीने से इंसान देर तक जवान रहता है। निहार मुंह एक चुटकी काला नमक चाट लेने से दिल का दौरा नहीं पड़ता। सेब इंसान के खून को जमने नहीं देता। अंगूर गुर्दों में पथरी नहीं बनने देते। आड़ू खाओ, दिल कमजोर नहीं होगा। सरसों के तेल में चाय का 1 चम्मच नमक शामिल करके दांतों पर लगाओ, दांत सफेद होंगे। चंद कतरे ग्लिसरीन के ताज़ा दूध में शामिल करके चेहरे पर लगा लेने से चेहरे के दाग धब्बे दूर हो जाते हैं और चेहरे की जिल्द निखरती है। खजूर खाने से जहनी दबाव में कमी आती है। कद्दू दिमाग की सलाहियत में इजाफा करता है और दिल को मजबूत करता है। किसी जगह फोड़ा फिंसी निकल आए, उस जगह पर नमक रगड़ें। 2-3 बार ऐसा करने से ठीक हो जाएगा। नाजरीन, जिनको नींद ज्यादा आती हो या कभी कभी बुखार हो जाता हो
ایسے افراد کو لسی سے مکمل گریز کرنا چاہیے۔ لسی ایسے انسان کو نقصان دیتی ہے۔ کدو اور چنے کی دال کو ملا کر پکا لیا جائے تو یہ کمزوری کی شکایت کرنے والے افراد کے لیے کسی ٹانک سے کم نہیں، ضرور کھا لیا کریں۔ اگر پاؤں میں درد رہتا ہو تو پاؤں کے انگوٹھے پر سرسوں کے تیل کا مساج کریں۔ نمکین پانی سے ناخن دھو لینے سے آپ کے ناخن نرم ہو جائیں گے۔ جلی ہوئی جگہ پر انڈے کی سفیدی لگائیں گے تو چھالے نہیں پڑیں گے۔ زیادہ مرغی کا گوشت کھانے سے انسان کا پیٹ بڑھ جاتا ہے۔ زیادہ لسی کا استعمال کرنے سے جوڑوں کے درد کا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ نہارمو کشمش کھانے والے بندے کو کبھی کوئی بیماری نہیں ہوتی۔ ٹوٹی ہوئی کنگھی سے بال کبھی مت سنوارو۔ کھانے سے قبل سونف ضرور کھا لیا کرو، یہ کھانا ہضم کرنے میں مفید ہے۔ رات کو دودھ کا 1 گلاس پی کر سونے والے بندے کا رنگ کبھی خراب نہیں ہوتا۔ سبز الائچی پانی میں شامل کر کے پی لینے سے بخار کیسا بھی ہو اتر جاتا ہے۔ ایسے افراد جن کو کھٹی ڈکاریں زیادہ آتی ہوں اور ہاضمہ ٹھیک نہ ہو وہ روزانہ میتھی دانہ استعمال کریں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ مچھر آپ کے قریب بالکل نہ آئے تو نیم کے پتوں کی دھونی جلا دیں۔ اگر دماغ کمزور ہو جائے تو عصر کے بعد مغرب سے پہلے تازہ جلیبیاں کھائیں، دماغی کمزوری دور ہو جاتی ہے۔ کھجور کھاؤ، کبھی نفسانی کمزوری نہیں ہوگی۔ دہی میں بادام ڈالو اور چہرے پر لگا لیا کرو، چہرے کا رنگ گورا ہو جائے گا۔ اگر آپ کو تھوڑا سا کام کر کے تھکاوٹ ہو جاتی ہے تو کشمش استعمال کریں۔ نمک کا مساج کرنے سے جلد کی صفائی ہوتی ہے۔ کھانے کے ساتھ چقندر کا استعمال کیا کرو، آپ کا پیٹ اندر چلا جائے گا۔ اگر آپ 17 سال جیسے جوان نظر آنا چاہتے ہیں تو بادام اور اخروٹ پیس کر دودھ میں ملا لیں اور پیسٹ چہرے پر لگا لیا کریں۔ دوپہر کے وقت پیاز کا استعمال کرنے سے لکوہ جیسی بیماری نہیں ہوتی۔ روزانہ دودھ پینے والے انسان کی کمر کی ہڈی کبھی ٹیڑھی نہیں ہوتی۔ گاجر کا مربع کھانے سے دل جوان اور خوبصورت رہتا ہے۔ جو خواتین الٹا ہو کر سوتی ہیں ان میں بد اخلاقی کا عنصر زیادہ پایا جاتا ہے۔ مرگی والے پیشنٹ کو آٹے والے پانی سے شفا حاصل ہوتی ہے۔ جو عورت بطخ کا گوشت کھا لیا کرے اس کی جلد کبھی نہیں لٹکتی۔ شام کے وقت پیاز کا استعمال نہ کرو، اس سے بخار ہونے کا اندیشہ ہے۔ پانی میں نمک شامل کر کے گھر میں سپرے کرو، گھر میں مچھر نہیں آئیں گے۔ ٹماٹر میں لہسن اور لیموں کا رس ڈال کر چہرے کا مساج کریں، چہرے کی چھائیاں اور داغ دھبے ختم ہو جائیں گے۔ پکانے کے دوران اگر آپ کو 5 منٹ سے زیادہ ٹائم لگے تو جان لو کہ آپ کا معدہ درست طریقے سے کام نہیں کر رہا۔ ابلے پانی سے دوا لو، جلدی اثر کرے گی۔ انار کا جوس معدے کو ہضم کرنے کی صلاحیت بڑھا دیتا ہے۔ کیلا روزانہ کھاؤ، بڑھاپا جلدی نہیں آئے گا۔ ہمیشہ جوان رہنے کے لیے سادہ سے کام کرو۔ کھانے کے بعد ادرک کا ٹکڑا چبایا کرو۔ جسم کی جلد کو ہمیشہ کے لیے جوان رکھنا ہے تو توری کی سبزی زیادہ کھایا کرو۔ چھوٹے بچے ایک کیلا اگر روزانہ کھائیں تو ان کی ہڈیاں مضبوط ہو جاتی ہیں۔ ناشتے کے بعد انجیر کھایا کرو، اس سے لیکوریا کا مسئلہ جڑ سے ختم ہو جاتا ہے۔ جن افراد کے معدے کی کمزوری ہو وہ انگور کھائیں، بہت مفید ہیں، اور امرود روزانہ کھائیں۔ ناظرین، مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ شکریہ۔